अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि जंगबंदी तो हो गई है। वैसे इसकी अभी अभी खिलाफ वर्जी की भी एक खबर आ चुकी है, लेकिन बहरहाल ग्रेटर पर्सपेक्टिव में एक जंगबंदी को हर कोई बहुत ज़्यादा मुस्बत कदम के तौर पर देख रहा है। हर कोई इस पर खुशी मना रहा है, इत्मीनान का इजहार कर रहा है। और इस सारी सूरत हाल में क्रेडिट की भी एक जंग शुरू हो चुकी है। इसके ऊपर तफसीलन बात करते हैं। इसके साथ साथ पीटीआई का जलसा जो कि कल के रोज़ मुनक़िद होना है, उसके ऊपर एक डिबेट शुरू हो चुकी है। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि पीटीआई को ये जलसा अब मुलतवी कर देना चाहिए, क्योंकि फ्राइडे को अहम डेलीगेशंस आएंगे और बाकायदा मुज़ाकरात का आगाज़ हो रहा है। तो ऐसे में जो सारा फोकस है वो पाकिस्तान के ऊपर होगा, पाकिस्तान लाइमलाइट में होगा। तो ये मुनासिब वक्त नहीं है कि जलसा हो। तो पीटीआई का फैसला क्या होगा, इस पर बात करते हैं और फिर कुछ दीगर अहम खबरें भी इसी व्लॉग का हिस्सा बनाएंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, जंगबंदी हो गई और जंगबंदी के बाद एक वही फिजा नज़र आ रही है कि पाकिस्तान जो है वो ज़ाहिर है लाइमलाइट में है, हर कोई प्रेज़ कर रहा है और पाकिस्तान का यकीनी तौर पर एक अहम किरदार है। लेकिन सोशल मीडिया पर एक बहस शुरू हो चुकी है। जो पीटीआई के हद दर्जा मुखालिफ हैं और उनमें बहुत सारे सहाफ़ी भी हैं, हुकूमती टाउट्स भी हैं और सियासी मुखालिफ भी हैं, ये तमाम लोग जो हैं वो इस वक्त खुशी मनाने से ज़्यादा उनका फोकस इस बात पर नज़र आ रहा है कि किसी तरह पीटीआई को लेट डाउन करें, किसी तरह इमरान खान को लेट डाउन करें, किसी तरह ये साबित करें कि जो लोग इस जंगबंदी पर बहुत ज़्यादा खुश नहीं हैं या उसको किसी और एंगल से देख रहे हैं, वो मुहिब्बे वतन नहीं हैं, वो गद्दार हैं, वो मुल्क की खुशी में खुश नहीं हैं। तो उनकी जानिब से पूरा जो ज़ोर है वो इस बात पे लगाया जा रहा है कि ख़ास तौर पर पीटीआई और उनके हामियों को इस बात के लिए किसी तरह जिम्मेदार ठहरा दिया जाए कि वो खुश नहीं है इस बात से कि पाकिस्तान की कोई नेकनामी हो रही है। दूसरी जानिब जो पीटीआई के हामी लोग हैं बहुत सारे, उनमें ज़्यादातर तो खुश नज़र आते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो ये समझते हैं कि बेसिकली ये इतना क्रेडिट है नहीं इस हुकूमत का जितना इस हुकूमत को बिला वजह मिल रहा है। तो इसके ऊपर उनकी अपनी एक राय है और वो इसके ऊपर यकीनी तौर पर एक डिबेट अलग से करते हैं, उनके पास उसके अपने रीजंस हैं। अच्छा, अब अफसोस की बात क्या है? अफसोस की बात यह है कि जो लोग खुशी मना रहे हैं, और मेरा ख्याल है कि अगर मेरे से आप मेरा इस पे ऑनेस्ट ओपिनियन लें तो मैं ये कहूँगी कि ऐसा नहीं है कि शहबाज शरीफ जो है उनके कहने पर डोनाल्ड ट्रंप टाल नहीं सका और उसको बस मना नहीं कर सकता था, और वो तो बड़ा जंग लड़ना चाहता था लेकिन बस शहबाज शरीफ की कोशिशों की वजह से वो इस जंग से पीछे हट गया। और ना हम ये कह सकते हैं कि ईरान ने शहबाज शरीफ की बात को टालना मुनासिब नहीं समझा, इसलिए उन्होंने अगरचे वो लड़ना चाहते थे लेकिन वो पीछे हट गए। ऐसा कभी भी नहीं होता कि कोई एक फैक्टर बन जाए और अचानक से सारी चीज़ें हो जाएं। जब इतनी मल्टीपल चीज़ें एक साथ चल रही होती हैं और इतने सारे लोगों के स्टेक्स होते हैं, देखिए यहाँ पर सिर्फ ये बात नहीं है कि दो लोग लड़ रहे हैं और उनके दोनों के स्टेक्स हैं, यहाँ पर तो पूरी दुनिया के स्टेक्स लगे हुए थे। तो जब इतने सारे स्टेक्स होते हैं तो मल्टीपल रीजंस बनती हैं हमेशा, और फिर किसी आप कंसेंसस के ऊपर इतने बड़े फैसले के ऊपर आते हैं। और उसमें यकीनी तौर पर बहुत सारी रीजंस में सबसे पहला रीज़न तो ये था कि जो अमेरिका फंस चुका था, अमेरिका खुद जंगबंदी चाहता था और ये बड़ा ऑब्वियस था, ये बहुत साफ नज़र आ रहा था कि अमेरिका जंगबंदी चाहता था, क्योंकि उसे अंदाज़ा हो गया था कि वो ना सिर्फ ये कि इत्तेहादियों के तनाजुर में बल्कि अपने मुल्क में भी अकेले पड़ चुके हैं और कोई ट्रंप के इस फैसले के साथ खड़ा दिखाई नहीं दे रहा था कि ये जंग जो है वो कंटिन्यू होनी चाहिए। तो सबसे पहली बात ये कि अमेरिका खुद इस बात के लिए तैयार था और चाहता था, डेस्परेट था कि ये जंग से वो निकल सके। दूसरी बात ये कि उसको पता था कि ये जंग लंबी भी हुई तो उसका कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा जो वो अचीव करने गया था, या वो मजीद अगर चाहता भी कि वो उसे अचीव कर सकता, रजीम चेंज या ईरान के टुकड़े या वहाँ पे कोई अपनी मर्जी की हुकूमत या कोई भी ऐसी चीज़, या ईरान के तेल के ज़खायर पर कब्जा, ऐसा कुछ उसको नहीं मिलने वाला था और ये बात उसको समझ आ चुकी थी। तो जंग लंबी करने का कोई फ़ायदा नहीं था, मजीद हजीमत ही होती। तो ये बात तय है कि जो जंग की ग्राउंड रियलिटी थी तकरीबन 1.5 महीने की, उसने उनको आईना दिखा दिया था कि आपके पल्ले कुछ नहीं बच रहा। तो लिहाजा वो डेस्परेट थे कि उन्हें जंग बंद करनी ही थी। दूसरी जो अहम बात है कि जाहिर है ईरान को भी इस बात का अंदाज़ा था कि अगर वो अपनी अना की वजह से जंग जारी रखता है अमेरिका, तो उनकी तरफ भी मज़ीद नुकसानात भी होंगे, मज़ीद लोगों की भी शहादतें होंगी, और जाहिर है एक मुस्तकिल जो एक जंगी कैफियत में मुल्क होगा, तो ये एक नॉर्मल बात तो उनके लिए भी नहीं थी।
प्लस फिर आपको पता है कि रशिया चाइना वो भी पीछे रह के बहुत ज़्यादा एक एक्टिव रोल प्ले कर रहे थे, तो उनकी अपने इन्फ्लुएंस हैं। और आपको मालूम है कि ईरान का चाइना के साथ अपना एक ताल्लुक है, अपना एक इन्फ्लुएंस है चाइना का ईरान के हवाले से, और रशिया जिस तरह उसे सपोर्ट करता है, तो ज़ाहिर है उनकी अपनी एक उसके अंदर उनको जिसको कहते हैं सपोर्ट भी थी और मशवरा भी था। और ये तमाम चीज़ों के साथ ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान का कोई क्रेडिट नहीं था। जहाँ ये तमाम चीज़ें मैटर करती हैं, यहाँ पे मैं एक बात और ऐड कर दूँ कि गल्फ़ की कंट्रीज़ को भी अंदाज़ा हो गया था कि इस सारे जंग के चक्कर में अमेरिका का तो जो नुकसान है सो है, लेकिन उनका कितना नुकसान हो रहा है कि उनके इमेज की, उनके जो एक वो सेफ हेवन का इमेज था उसकी, और फिर अदरवाइज भी उनके जो यानी नुकसान हो रहे थे माली तौर पर भी, उसके हवाले से उन्हें भी समझ आ गई थी कि ये जंग अगर लंबी हुई तो इसमें उनके पल्ले भी कुछ नहीं बचेगा। तो जहाँ इतने सारे स्टेक्स थे तो सबको ये समझ आ गई थी कि ये जंग अगर ज़्यादा लंबी हुई तो किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा, लिहाजा बेहतर ये कि इस जंग को बंद होना चाहिए। और ये जब कंसेंसस एक डेवलप था तो उसी में पाकिस्तान ने एक बेहतरीन किरदार अदा किया और सबके दरमियान, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा फरीक था स्ट्रेटेजिकली कि जो सबके लिए काबिल कबूल भी था, तमाम फरीकों के लिए, और उसके साथ साथ पाकिस्तान इन सब के साथ अपने अपने रिलेशंस ऐसे रखता है कि कहीं पे भी किसी को भी पाकिस्तान से बात करने में या उससे किसी भी हवाले से उसको ट्रस्ट करने में कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं होती। तो यहाँ पर जितने दो ममालिक थे जो आपस में बरसरे पैकार थे या पीछे थे या आगे थे, वो तमाम वो लोग थे जो पाकिस्तान के साथ अच्छे रिलेशंस रखते हैं। तो पाकिस्तान सबके लिए एक्सेप्टेबल था, इसीलिए पाकिस्तान जो था वो सबसे ज़्यादा एक्टिव रोल प्ले कर सकता था। और फिर रीजन में उसकी जो एक यानी जोग्राफिकली भी आप कह लें जो उसकी पोजीशन है वो भी बहुत क्रूशल थी और क्रिटिकल थी, इस वजह से भी ज़ाहिर है उसकी अहमियत थी। तो ये तमाम तर चीज़ें पाकिस्तान की मज़ीद अहमियत को उजागर करने में अहम किरदार बनी। और उसके बाद फिर पाकिस्तान की जो इस वक्त की लीडरशिप मौजूद है उसको क्रेडिट ना देना गलती होगी। उन्होंने भरपूर उसमें अपनी तरफ से पूरी कोशिश करके इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया। तो ये तमाम फैक्टर्स हैं, ऐसा नहीं है कि कोई एक फैक्टर था जिसकी वजह से हुई। इसलिए क्रेडिट की जंग एक दूसरे से छीनने की कोशिश करना, आज ट्रंप ने भी ये बात की है कि चाइना ने ईरान को जो है वो कन्विंस किया, वरना प्रपोजल्स तो बार बार भेजे जा रहे थे ना ईरान को, लेकिन ईरान अग्री नहीं कर रहा था। तो चाइना ने उसके ऊपर जब उन्हें कन्विंस किया कि आप बैठ के बात करें, तो फिर उसके बाद ईरान जो है वो उसके ऊपर अग्री किया। तो जाहिर है चाइना का अपना एक मेजर रोल हुआ इस सिलसिले में। तो अब ये कहना कि जी मौजूदा रजीम का या पाकिस्तान का कोई किरदार नहीं है, ये भी ज़्यादती है। और अगर ये कहा जाए कि सिर्फ जी उन्हीं का कमाल है, तो ऐसा भी नहीं है, इसके बहुत सारे दीगर फैक्टर्स भी हैं। तो सारा कुछ मिला के, लेकिन बहरहाल आखिर में एक अच्छा पैकेज जो है वो मिला है सारी दुनिया के लिए। आई होप कि इसको फॉलो किया जाए, इसको इसकी रिस्पेक्ट की जाए, क्योंकि अभी जो खबर आ रही है ईरानी टीवी से वो ये मिल रही है खबर कि जो इनका लावान का इलाका है वहाँ पर एक ऑयल रिफाइनरी के ऊपर जो है सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी हुई है। तो वहाँ पर इजराइल और यूएस फोर्सेस ने अटैक किए हैं और उसकी एक फुटेज भी आई है जहाँ पे देखा जा सकता है कि आग लगी हुई है। तो अगर ये इस तरह की शरारतें जारी रहीं तो फिर सर्टनली जो आपके टॉक्स हैं वो मुतासर हो सकते हैं। तो मेरा ख्याल है सबसे पहले इस बात को इंश्योर करने की ज़रूरत है, जो इसमें गारंटर्स मौजूद हैं, कि इस बात को यकीनी बनाया जाए कि मज़ीद कोई हमले ना हो, निगोसिएशंस को होने दिया जाए। और वो अब ज़्यादा दूर नहीं है, कल से ही लोग पहुंचना शुरू हो जाएंगे, डिप्लोमेटिक आपको एक पूरा माहौल नज़र आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि फ्राइडे को बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात होंगे। इसी वजह से अब जो एक इस वक्त की अहम बन चुकी है डिबेट, वो ये भी है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कल वाला जो जलसा है वो मुलतवी कर देना चाहिए इन हालात में, क्योंकि अदरवाइज़ भी यहाँ पर एक पूरी डिप्लोमेटिक मूवमेंट है, पाकिस्तान का नाम रोशन हो रहा है, उसमें अपनी ही हुकूमत के ख़िलाफ़ आप एहतजाज कर रहे हो, तो कोई अच्छे साइंस नहीं होंगे। और उसके लिए बेहतर ये है कि कुछ दिनों के लिए कम से कम ये जलसा आगे कर दिया जाए। अब पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किस्मत कहिए या क्या कहिए, जब भी बेचारे किसी उसका ऐलान करते हैं एहतजाज वगैरह का, अव्वल तो जल्दी करते नहीं, अगर कर ही लें तो कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि वो भरपूर तरीके से उनको इस बात पे प्रेशराइज ही किया जाता है कि भाई आप एहतजाज मुलतवी कर दें। या आप सिलसिला देख लें भले, मतलब अक्टूबर में जब इन्होंने करना था तो उस वक्त भी कोई इसी तरह, वो मेरा ख्याल है शंघाई कॉन्फ्रेंस थी, उस वक्त भी उनके ऊपर यही प्रेशर आ गया कि आप ये मुलतवी कर दें एहतजाज अपना।
اس کے بعد ابھی یہ جب لاسٹلی 8 فروری تھا تو جناب وہ بسنت آ گئی اور پھر سب کہنے لگے کہ جی آپ احتجاج ملتوی کر دیں. اس کے بعد جو ہے ابھی یہ انہوں نے اعلان کیا ہے تو اب یہ جنگ بندی اور اس کے بعد مذاکرات کا معاملہ ہے. تو جب بھی بیچارے کو احتجاج کی کال دیتے ہیں تو وہیں پہ کچھ نہ کچھ ایسی ایکٹیویٹی بن جاتی ہے کہ جس کی وجہ سے سب انہیں مشورہ دیتے ہیں کہ آپ احتجاج کی کال مؤخر کر دیں. ابھی تک کی خبریں یہ آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ احتجاج وہ کرے گی اور اس کے لیے وہ بھرپور اب سوشل میڈیا پہ ایکٹیو بھی ہو رہے ہیں کہ جی کل بڑے جلسے کے لیے تمام لوگ نکلیں گے، اگرچہ حکومت نے انہیں کوئی جلسے کی اجازت نہیں دی. اب احتجاج کا جو پلان تھا وہ 9 اپریل کا تھا، وہ 10 اپریل کا نہیں تھا، لیکن بہرحال ظاہر ہے کل سے ہی انتظامات شروع ہو جائیں گے. اب 9 اپریل کو اگر وہ جلسہ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ وہ ڈیٹ ہے جس دن عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ختم کی گئی تھی. تو جس طرح 8 فروری کو وہ ڈیٹ چینج کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، اسی طرح وہ کہتے تھے کہ جی اس دن الیکشن ہوئے تو ہم اسی دن احتجاج کریں گے کہ الیکشن چوری ہوا. تو اسی طرح 9 اپریل جو ہے وہ اسی دن احتجاج بنے گا نا جب عمران خان کی گورنمنٹ کو ختم کیا گیا تھا. تو اس حد تک تو ان کی بات ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ احتجاج کی کامیابی یا ناکامی کے حوالے سے سوچیں تو پھر میرا خیال ہے کہ اس پہ انہیں واقعی ہی غور و فکر کر لینا چاہیے. کیونکہ یہ آپ دیکھیے نا کہ جہاں پہ یہ کوئی بڑا ایونٹ، آپ کے ایونٹ سے زیادہ بڑا ایونٹ کوئی ہو رہا ہوگا تو ساری توجہ کا مرکز وہی بن جائے گا. تو آپ نے جس مقصد کے لیے جلسہ کرنا ہے کہ لوگوں کو ریئلائز کرائیں، میڈیا کوریج ہو، اس کا ایک ہائپ کریٹ ہو، آپ کا جو ایشو ہے اس پہ سب بات کریں کہ جناب یہ کوئی بات امپورٹنٹ کر رہے ہیں، تو اس کو تو وہ مناسب کوریج مل نہیں پائے گی کیونکہ سب لوگوں کی توجہ، میڈیا چینلز کی بات چیت، سب چیزیں جو فوکس ہو رہی ہوں گی وہ اس بات پہ ہو رہی ہوں گی کہ جی وہاں کیا چل رہا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ ایسے میں حکومت کو بھی یہ موقع مل جائے گا ایک دفعہ پھر آپ کے خلاف نیریٹو بنانے کا کہ ہاں بھائی دیکھ لیں جب بھی ملک اوپر اونچا اڑا ہوتا ہے، اس کا نام روشن ہو رہا ہوتا ہے، یہ بیچ میں جو ہے وہ آ جاتے ہیں معاملے کو سپوائل کرنے کے لیے وغیرہ وغیرہ. تو انہیں آپ کے خلاف بلا وجہ ایک موقع مل جائے گا اور موقع ملنے کے بعد اگر آپ کو کوئی فائدہ ہوتا ہو تو چلیں کوئی بات نہیں، وہ بھی فائدہ اس طرح ہوتا دکھائی نہیں دے رہا کیونکہ بظاہر جو ایک ہائپ ہے وہ اس طرف زیادہ رہے گی کہ کیا نیگوسیشنز ہوتی ہیں. تو ایسے میں ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی اس احتجاج کو مؤخر کرنے کی طرف جائے. پی ٹی آئی نے ادروائز جو یہ ساری صورتحال ہے اس کے اوپر ایک بڑا میچور رسپانس دیا ہے. انہوں نے ویلکم کیا ہے، امن ہوا ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے اچھی بات ہے، امن کو کون برا کہہ سکتا ہے. ہم سے کوئی مشاورت نہیں کی گئی، جو کچھ بھی پاکستان نے کردار ادا کیا، لیکن ایز پارٹی ہم سمجھتے ہیں ہمارا تو ہمیشہ یہی موقف رہا ہے، عمران خان کا یہ موقف رہا ہے کہ جنگیں مسئلوں کا حل نہیں ہوتی، بات چیت ہونی چاہیے. تو یہ تو اسی موقف کی ایک تائید ہے، تو ہم اس کو کیوں اس کی مخالفت کریں گے. لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بات ضرور کہی کہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس سارے معاملے کے اوپر ظاہر ہے اپوزیشن کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے تھا. اب ان کی طرف سے یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ جناب اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم سے احتجاج جو ہے وہ ملتوی کرا دیں تو ٹھیک ہے، آپ بھی ہمارے ساتھ کچھ پھر پیار محبت کا راستہ اپنائیں. آپ عمران خان کی بہنوں کی یا ان کی ذاتی معالجین کی ان سے ملاقات کروا دیں تو کم از کم ہم اپنے طور پر یہ مطمئن تو ہو سکیں کہ ہاں بھائی عمران خان سے ملاقات مل گئی ہے، ہمیں کچھ تو ہمیں فیور ملا ہے اگر ہم نے احتجاج جو ہے وہ مؤخر کیا ہے. ہمیشہ ہوتا یہ ہے کہ وہ بیچاروں کو انڈر پریشر کر کے آپ احتجاج مؤخر کرا لیں یا کچھ بھی کرا لیں اور بدلے میں ان کے ہاتھ کچھ آتا نہیں ہے. میں نے صبح بھی یہ بات کی تھی کہ جب پاکستان نے انڈیا کو دھول چٹائی تھی لاسٹ ایئر تو اس کے بعد ایک بہت اچھی فضا تھی ملک میں اور ہر کوئی ظاہر ہے یہ چاہ رہا تھا کہ وہ فضا یکجہتی کی برقرار رہے. اور اس وقت بھی ایک گولڈن ٹائم تھا کہ آپ اس وقت اپنے جو آپسی اختلافات ہیں اپوزیشن کے ساتھ ان کو بھلا کر انہیں بھی ساتھ لے کر بیٹھ جاتے. بھائی اگر انڈیا کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، اگر آپ امریکہ اور ایران کے ساتھ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ آپس میں بیٹھ جائیں، تو پھر اپنی پولیٹیکل پارٹی سے اتنی نفرت کیوں ہے کہ آپ ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے؟ آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے اپنے مسائل بھی حل کر سکتے ہیں. تو اس وقت بھی سب کی یہ خواہش تھی کہ وہ جو ایک اچھا ماحول بنا ہے اس کو کنٹینیو رکھا جائے، اپوزیشن کو سپیس دی جائے، بات چیت کر کے مسئلوں کا حل نکالا جائے. لیکن اس کے برعکس ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جب اس رجیم نے دیکھا کہ وہ تو اور تگڑے ہو گئے ہیں، باہر سے بھی واہ واہ ہو گئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ بھائی چھوڑو، اب تو ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے ان سے بات کرنے کی، اور پھر الٹا مزید سختیاں کرنی شروع کر دیں. اور اس کے بعد سے آنورڈز آپ نے دیکھا کہ الٹا زیادہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے کیسز کو لے کر کے، ریلیف کو لے کر کے، ان کی لیونگ کنڈیشنز کو لے کر کے، ملاقاتوں کو لے کر کے، ہر چیز کو لے کر کے زیادہ سچویشن کو ٹائٹ کیا گیا.
اور بالکل ان کو کوئی مارجن نہیں دیا گیا کسی طرح کا کسی اسپیس میں. تو وہ جو ہے الٹا یعنی جو پی ٹی آئی نے اگر کوئی وہاں پہ پازیٹیوٹی دکھائی بھی تھی جنگ کے موقع پر تو آپ نے اس کو ضائع کیا اور اس کو آپ نے ٹوٹلی جو ہے وہ صرف مس یوز ہی کیا, اس کا کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکا. اب بھی اگر ایک اچھی فضا بن رہی ہے, آپ کو بھی اپریسیشن مل رہی ہے, پاکستان کے لیے بھی اچھی فیلنگز ہیں, تو ایسے میں آپ کو اپنے انٹرنل ایشوز کی طرف بھی سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے سوچنا چاہیے. اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ آپ جو ہیں وہ اپنے اندرونی معاملات کے لیے ساتھ بیٹھ سکیں اور کچھ پولیٹیکل سپیس دے سکیں, کوئی فراخ دلی کا مظاہرہ کر سکیں اور دل بڑا کر کے ملاقاتیں کروائیں. ابھی اعجاز چودھری صاحب کی جو اہلیہ میں ان کی گفتگو سن رہی تھی, وہ بیچاری بڑی ڈسٹرب تھیں اور وہ بتا رہی تھی کہ اعجاز چودھری صاحب کے جو گردے ہیں وہ بری طرح سے متاثر ہو چکے ہیں. وہ پہلے ہی ہارٹ پیشنٹ بھی رہے ہیں, ملٹیپل پرابلمز ان کو چلتے رہے, میڈیکل ایشوز چلتے رہے ہیں کوٹ لکھپت میں, ان بیچارے کو اچھے سے ٹریٹمنٹ بھی نہیں دیا گیا. اور اب ان کا جو یہ کڈنی کا پرابلم ہو چکا ہے, یہ بھی وہ بتا رہی ہیں کہ سٹیج 3 پر ہے, جس کے لیے ڈاکٹرز یہ ریکمینڈ کر رہے ہیں کہ انہیں گھر جیسا ماحول ملنا چاہیے, پراپر ان کو ہاسپٹل میں کیئر ملنی چاہیے. لیکن ان بیچارے کو جیل میں رکھا ہوا. اب جیل کی جو ظاہر ہے کنڈیشنز ہوتی ہیں اس میں تو اچھا خاصا صحت مند انسان جا کے جو ہے وہ بیمار پڑ سکتا ہے, تو وہ تو آلریڈی بیمار ہیں اور پھر اوپر سے ظاہر ہے وہ بھی 70+ ہیں. تو ایسے میں آپ کو تھوڑی سی گریس کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اگر آپ کے سیاسی مخالف بھی ہیں, آپ ان کو کم از کم جیل سے نکالیں, ان کو اسپتال جانے دیں, ان کی ضمانتیں ہونے دیں, ان کے مقدمات کی اپیلیں لگنے دیں, تاکہ جو ایک نارمل روٹین کا پروسیجر ہے وہ آگے چل سکے. لیکن یہاں پر ہمیں اس طرح کی کوئی چیز نظر نہیں آتی کہ کوئی گڈ ول جیسچر جو ہے وہ آپ پولیٹیکل اپنی اوپوننٹ جماعت کو بھی دکھا سکیں. تو یہ وہ چیز ہے جس کی وجہ سے پھر وہ اتنے خائف ہوتے ہیں پی ٹی آئی والے کہ وہ بیچارے جب ان کی کوئی اگر دیکھتے ہیں کہ کوئی اپریسیشن ہو رہی تو الٹا وہ یہی سوچتے ہیں کہ ان کی اپریسیشن جو ہے وہ ان کو کتنی مہنگی پڑے گی, کیونکہ جب بھی ان کو کوئی کامیابی ہاتھ لگتی ہے تو یہ اس کامیابی کے بدلے میں پھر مزید جو اپوزیشن کی جماعت ہے اس کو رگڑا لگاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ جی اب ہم چونکہ مزید طاقتور ہو گئے لہٰذا ان کو تو اور رگڑ کے رکھو. تو یہ اس طرح کی جو فیلنگ ہے وہ ان کے دماغ میں آ رہی ہوتی ہے, اس لیے وہ اور انسیکیور فیل کر رہے ہوتے ہیں جب یہ دیکھتے ہیں کہ جناب ان کو جو ہے وہ کوئی ایسی یعنی کامیابی مل رہی ہے کسی بھی محاذ کے اوپر. اور اس کو پھر جو ان کے ٹاؤٹ حضرات ہیں وہ اس انداز سے لیتے ہیں کہ لیں جناب دیکھیں یہ تو خوش نہیں ہوتے. بھئی خوش کیا ہوں, انہیں پتہ ہے کہ خوش ہونے کے بعد آگے جو ہے ان کو اس پہ لمبا چوڑا جو ہے وہ رگڑا لگ جانا ہے, تو وہ بیچارے کیا خوشی منائیں اس بات کی. تو بہرحال جی یہ سارا کچھ چلتا رہتا ہے. بہرحال ایک اچھی خبر یہ بھی ہے کہ پیٹرولیم قیمتیں کم کرنے کی بازگشت ہو رہی ہے. عالمی منڈی میں پیٹرول کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں. اب شنید ہے کہ پاکستان میں بھی اس کا ریلیف عوام کو ملے گا. اور اس کے علاوہ آبنائے ہرمز سے پہلا جہاز بھی جو ہے وہ گزر گیا ہے جنگ بندی کے بعد پراپر کوارڈینیشن کے تھرو. تو اس طریقے سے اب جو چیزیں ہیں وہ آہستہ آہستہ روٹین کے حوالے سے آگے بڑھ رہی ہیں. عمران خان صاحب سے سلمان صفدر صاحب کی ملاقات ہوئی, اس کی ڈیٹیلز آپ سے شیئر کریں گے اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.